बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अहमद असीर शाही एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इश्यूज। आज बड़ा अहम लीगल इशू हमने डिस्कस करना है। क्रिमिनल केस हो जाता है, किसी बंदे को मार दिया जाता है। अन डेथ दो तरह से हो सकती है। एक नेचुरल डेथ, बंदा बीमार हो गया, बूढ़ा हो गया, फौत हो गया, नेचुरल डेथ। अननेचुरल डेथ का मतलब है कि उसको किसी ने मार दिया, तभी मौत, वो नहीं मरा, किसी ने उसको मर्डर कर दिया। अब ऐसी सूरत हाल में जब किसी ने उसको मार दिया तो एक तो उसके लवाहकीन जो हैं उनको बड़ा दुख होता है, बड़ी टेंशन होती है कि ये जुल्म हुआ हमारे साथ, इसका हल होना चाहिए। दूसरा, स्टेट के ऊपर भी बड़ा बोझ होता है, किसी रियासत के ऊपर बड़ा बोझ होता है कि उस रियासत के अंदर बंदा मार दिया गया है, और रियासत भी फिर एक्शन में आ जाती है कि हमने इसका सोल्यूशन करना है। टॉपिक है आज का हमारा इंक्वेस्ट रिपोर्ट। इंक्वेस्ट रिपोर्ट क्या होती है, कैसे बनती है, किन मामलात में क्या क्या चीजें इसके अंदर होती हैं। बंदा मारा जाए तो उस जगह को जहां उसकी डेड बॉडी पड़ी है बड़ी अहम है। ये आगे केस के जब जैसे ही केस चलता है उसके अंदर फिर इसकी अहमियत होती है कि वहां कौन कौन सी चीजें पड़ी थी, क्या था, क्राइम सीन क्या था, ये सारी चीजें मैटर करती हैं। आपको खुदा न खास्ता ज़िंदगी में कभी इस चीज़ को फेस करना पड़ जाए कि कोई आपके सामने मर्डर हो जाए, आपका अल्लाह ना करे कोई रिलेटिव मर्डर हो गया, किसी जालिम ने कर दिया, तो आपको कुछ आइडिया होना चाहिए कि अब आपने देखा फलां मर्डर हुआ पड़ा है, हमारा अजीज़, हमारा दोस्त, अब इधर हमने क्या करना है, किस चीज़ को प्रिजर्व करना है, किसको डिस्ट्रॉय नहीं करना, खराबी नहीं करनी, क्या करना है। इंक्वेस्ट रिपोर्ट बनाई जाती है, पुलिस बनाती है, पुलिस ऑफिसर बनाता है इसको जब कोई अननेचुरल डेथ हो जाए। इसके अंदर पुलिस ऑफिसर ने पहली तो अननेचुरल डेथ हुई है, देखना ये क्राइम सीन क्या है, कि सीन मुराद के जहाँ पे मर्डर किया गया है, बंदा मरा पड़ा है, दो बंदे मरे पड़े हैं, खून पड़ा हुआ है, उधर उधर कोई एम्प्टीज होल पड़े हुए हैं, कारतूस है, वहां पे कोई असला पड़ा हुआ है या डंडे पड़े हुए हैं, क्या पड़ा हुआ है, कपड़े कैसे पहने हुए हैं, उनके कपड़े फटे हुए थे, ये क्राइम सीन उसने प्रिजर्व करना है, देखना है। फिर वहां पे उसने देखना है कि बॉडी जिसको अननेचुरल डेथ हुई, जिसकी जिसे मर्डर किया गया, उसे कोई फ्रैक्चर तो नहीं है, उसे यानी कोई उसकी बाजू टूटा हुआ है, कोई टांग टूटी हुई है, कोई जख्म तो नहीं है, उसको किसी ने खंजर के साथ मारा है, पिस्टल के साथ मारा है, तो जख्म है, कैसे जख्म, ये चीजें नोट करनी पड़ती हैं। फिर उसको कोई इंजरी है, कोई वूंड इस किस्म का है, तो ये सारी चीज़ें उसने देख के इंक्वेस्ट रिपोर्ट तैयार करनी है कि मैंने क्या देखा, जो देखा उसको नोट कर लेना। कानून इसको डील करता है 25 पुलिस रूल्स का 25-35 अगर मुलाहिजा फरमाए, उसके अंदर लिखा हुआ है इंक्वेस्ट रिपोर्ट पुलिस ऑफिसर कैसे बनाएगा, उसका तरीका कार क्या होगा, किस कौन कौन सी चीज़ें नोट करेगा, तो ये पुलिस रूल्स के अंदर मेंशन किया गया। फिर 174 सीआरपीसी मुलाहिजा फरमाए, उसके अंदर भी इसकी कुछ ना कुछ वजाहत आपको मिल जाएगी। इंक्वेस्ट रिपोर्ट पुलिस ऑफिसर इस तरीके से बनाता है। अगर देखिए इंक्वेस्ट रिपोर्ट पुलिस ऑफिसर ने बना दी कि ये मौका था, मैं उधर गया, मैंने देखा डेड बॉडी पड़ी हुई थी, कौन कौन सी चीजें पुलिस ऑफिसर नोट करेगा, चंद चीजें वो जरूर नोट करेगा ताकि वो फिर रिपोर्ट के अंदर लिख सके। अगर जो भी इंक्वेस्ट रिपोर्ट उसने बनाई है, मिसाल के तौर पर पुलिस ऑफिसर ने बना दी है इंक्वेस्ट रिपोर्ट के, जनाब मैंने देखा उसका तो एक हाथ कटा हुआ था, तो अलहदा पड़ा हुआ था, अच्छा जी, इसने नोट कर दिया बना। गवाह का बयान आता है, कल को केस चलता है, अदालत के अंदर गवाह बयान देने के लिए आया, वो कहता है कि जनाब एफआईआर के अंदर मिसाल के तौर पर इसने कहा कि ये कुछ और मामला है, या गवाह ने कोई स्टेटमेंट दे दी, इंक्वेस्ट रिपोर्ट के अंदर कुछ और लिखा है, कंट्राडिक्शन आ जाता है, तजाद आ जाता है इन दोनों चीजों में, उसका बेनिफिट मुलजिम को दिया, हमेशा मुलजिम को बेनिफिट ऑफ डाउट मुलजिम को दिया जाता है। सॉरी। तो ये कंट्राडिक्शन जब भी आना है किसी चीज का, वो उसका बेनिफिट मुलजिम को मिल जाएगा। इसलिए अगर गवाह असली हो, जिन्होंने वाकई वो वक़ुआ देखा होगा, तो वो फिर कंट्राडिक्शन आने के चांसेस कम है। उन्होंने जो देखा वही बयान किया, जो देखा वही बयान किया, ट्रू स्टोरी है, तो फिर मौके के ऊपर भी वही हुआ। अगर मिसाल के तौर पे किसी गवाह ने देखा कि उसने बाजू के ऊपर खंजर मारा, तो उसका बाजू के ऊपर खंजर लगा होगा, जख्म होगा ना। तो अगर देखा ही ना हो, झूठा गवाह हो, तो वो जो स्टोरी बयान करेगा, इंक्वेस्ट रिपोर्ट के अंदर कुछ और ही निकलेगा, कंट्राडिक्शन आ जाएगा, नुकसान हो जाएगा केस का। मिसाल के तौर पर इंक्वेस्ट रिपोर्ट बनाता है पुलिस वाला, जाके मौके पे देखा डेड बॉडी पड़ी हुई है,
یہ ایک بڑی پتے کی بات بتانے لگا ہوں آپ کو. ڈیڈ باڈی پڑی ہے اور اس کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں, ایسے کھلی ہوئی ہیں بالکل. اب کیس آگے جب چلتا ہے, اس نے تو لکھ دیا, انکویسٹ رپورٹ بنانے والے پولیس آفیسر نے لکھا کہ اس کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں, بہت ساری چیزیں لکھی, یہ بھی لکھ دیا, اس نے بنا دی. اب فیوچر میں جب کیس چلتا ہے نا تو اس کے اندر پوچھا جاتا ہے, دیکھا جاتا ہے, جج سب نوٹ کرتے ہیں, اس کا سگا بھائی, اس کا بیٹا, کلوز ریلیٹیو موسٹلی گواہ بن جاتے ہیں. گواہ ہونا پھر بھی بن جاتے ہیں, ادھر موجود ہی نہیں تھے جب ہوا, لیکن بن جاتے ہیں گواہ. میں نے دیکھا, اس نے فائر مارا, یہ کیا, وہ. آگے کویسچن یہ آتا ہے کہ اگر تم اس کے سگے بھائی تھے, اس کے باپ تھے, اس کے بیٹے تھے, کلوز ریلیٹیو تھے, اگر تمہارے سامنے یہ وقوع ہوتا, تم ادھر موجود ہوتے, ایٹ لیسٹ اس کی آنکھیں تو بند کر لیتے. تو اس کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں, اٹ مینس کہ یہ تم ادھر نہیں تھے. اگر کوئی اپنا ہو تو وہ آنکھیں بند کرتا ہے. یہ بھی پوائنٹ کی بات ہے جی. ججز اس چیز کو بھی ڈسکس کرتے ہیں, کون کون سی چیزیں وہ اس کے اندر نوٹ فرمائیں گے. تفتیشی آفیسر, پولیس آفیسر یہ نوٹ فرمائیں گے. ایک تو میں نے عرض کیا کہ جو کرائم سین ہے اس کو نوٹ کر لیں گے, کہاں کہاں کیا. پھر جو ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے اس کو زخم کہاں کہاں پہ آئے, یہ نوٹ کر لیں گے. اس نے کیا پہنا ہوا تھا, یہ نوٹ کر لیں گے. اس کے ارد گرد سے کون سی چیزیں پڑی ہوئی دکھائی دی ہمیں, وہ نوٹ کر لیں گے. گھڑی شڑی کوئی پہنی ہوئی ہے وہ نوٹ کر لیں گے. کتنے لوگ کہاں کہاں پہ پڑے ہوئے تھے یہ نوٹ کر لیں گے. اگر وہ ڈوب کے مرا ہے پانی کے اندر, پانی کی گہرائی نوٹ کر لیں گے کہ اچھا یہ پانی ہے, اس کے اندر ڈوب کے مرا, یہ سفیشینٹ نہیں, پانی تھا, پانی کا تالاب ہے, ڈوب کے مر گیا. اور اس کی پیمائش کرو, اس کی پیمائش کرو گے تو پتہ چلے گا کہ پانی اتنا گہرا تو تھا ہی نہیں کہ وہ ڈوب کے مرتا. اٹ مینس کہ اسے مارا گیا پھر پانی میں پھینکا گیا. تو کیس کا وہ سارا انداز ہی بدل جاتا ہے. پانی میں ڈوب کے مرا تو اس کی گہرائی نوٹ کریں گے انکویسٹ رپورٹ میں, کتنی گہرائی تھی, یہاں سے ڈیڈ باڈی ملی اور اتنا گہرا پانی تھا. پھر اگر کوئی کسی بندے کو پھانسی لے کے گلے میں پھندا ڈال کے مار دیا جاتا ہے, نوٹ کریں گے رسی, اس کی موٹائی, اور لٹکا ہوا تھا کتنا ڈسٹینس تھا زمین سے, یہ بھی نوٹ کریں گے. کس چیز سے لٹکا ہوا تھا یہ بھی نوٹ کریں گے. تو یہ چیزیں نوٹ کرنا یہ تفتیشی افسر کا کام ہے. وہ نوٹ کر کے اس کو رجسٹر نمبر 6 کے اندر اس کی کاربن کاپی سیو بھی کرتے ہیں پولیس والے, ریکارڈ کے طور پہ مجسٹریٹ کو بھی بھیجی جاتی ہے انکویسٹ رپورٹ کی. تو امید ہے آج آپ نے انکویسٹ رپورٹ کیا ہوتی ہے, کون بناتا ہے, کب بناتا ہے, تو کہاں کہاں پریزرو کی جاتی ہے, کس کس کو دی جاتی ہے, اور اس کی اہمیت ہے. مثال کے طور پہ کوئی بندہ مرڈر ہو گیا, آپ جناب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے انکویسٹ رپورٹ بننی ہے, کیا ہونا ہے کیا نہیں, آپ اچھا جی مر گیا, اٹھاؤ اسے, اٹھا کے ڈیڈ باڈی کہیں اور شفٹ کر دو, آپ اسے اٹھا کے چلو جی صفائی کر دو, کوئی گل نہیں, جو نہ تھا اس کو آپ پانی پھیر دو. وہ ایمپٹی شیمپٹی کو پڑی ہوئی ہے, کوئی اور چیز پڑی ہے, کوئی خون پڑا ہوا ہے, وہ سارا واش کر دو آپ. اٹ مینس کہ آپ نے وہ ایویڈنس جو تھی اس کو تباہ کیا, اس کو خراب کیا. تو یہ کرائم سین, اس کو پریزرو کرنا ہے تاکہ پولیس والا اس وقت تک ایٹ لیسٹ پریزرو کریں کہ جب تک پولیس والا آ کے وہ چیزیں نوٹ نہیں کر لیتے, وہاں سے سیمپل وغیرہ کلیکٹ نہیں کر. خون کا سیمپل وہ لے سکتا ہے, مٹی خون آلود ہے اس کو تھوڑا سا لے لے گا, یا اگر وہ فرش کے اوپر ڈیڈ باڈی پڑی ہے تو روئی خون آلود لے کے اس کا سیمپل وہ کلیکٹ کرے گا. تو یہ چیزیں پریزرو کرنے والی ہیں. خدا نخواستہ اگر کبھی مرڈر ہو جائے تو کرائم سین کو پریزرو کرنا ہے. کس لیے کرنا ہے؟ اس لیے کرنا ہے کہ انکویسٹ رپورٹ بننی ہے پولیس والوں کی, تو اس کا آگے فیوچر میں کیا کیا اثر ہوتا ہے یہ بھی میں نے عرض کر دیا. تو امید ہے آج آپ نے انکویسٹ رپورٹ کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات ضرور حاصل کر لی ہوں گی. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے, چینل اچھا لگے سبسکرائب کیجیے. تھینک یو ویری مچ.